अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। इस वक्त पूरी पाकिस्तानी कौम महंगाई की वजह से परेशान है और महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। गरीब तबके के, मज़दूर तबके के लोग वो हद से ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। इसका सबब क्या है? क्या इसका कोई इस्लाम ने हमें तोड़ भी बताया है? इंशाअल्लाहुर रहमान मुख्तसर अल्फाज में चंद बातें आपके सामने इस हवाले से गोश गुजार करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि ये महंगाई का सबब हुक्मरान भी हैं, सियासतदान भी हैं और हमारी सारी आवाम भी हैं। कोई भी हम में से इससे जो है ना वो इनकार नहीं कर सकता कि हम इसके ज़िम्मेदार नहीं हैं। कुरान मजीद में अल्लाह मालिकुल मुल्क ने फरमाया, वमन आराज़ा अन ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशतन ज़नका। जिसने मेरे ज़िक्र से एराज़ किया, मुँह मोड़ा, मेरे ज़िक्र को पसे पुष्ट डाला, यकीनन बिला शक व शुबा उसकी मईशत, उसकी ज़िंदगी की गुज़रान को तंग कर दूंगा। मईशतन ज़नका का माना उसकी मईशत तंग हो जाएगी। तो आज हुक्मरान भी, सियासतदान भी, अवाम भी, हमारे मुआशरे के तमाम तबक़ात, उन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन के ज़िक्र से एराज़ किया हुआ है। हमारे तमाम मुआशरे के अंदर हर तबके के लोग वो रहनुमाई कुरान से लेने के लिए तैयार नहीं, न कुरान को समझकर पढ़ने के लिए तैयार हैं, न कुरान को रहनुमाई की किताब समझते हैं और न कुरान से रहनुमाई लेना वो ज़रूरी समझते हैं। जिसका नतीजा ये महंगाई, बेरोज़गारी, अफरा तफरी, लाकानूनियत, ये सारा कुछ इसका नतीजा है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का पाक कलाम है जिसके अंदर कोई शक शुबा नहीं हो सकता। फिर कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, यमहकुल्लाहुर रिबा व युर्बि सदाक़ात। जो सूद है ये मिटा देता है, अल्लाह ताला सूद को मिटा देता है और सदाक़ात को रब्बुल आलमीन बढ़ाता है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमा आतईतुम मिन रिबन लियरबुवा फ़ी अमवालिन नास फला यरबु इंदल्लाह। जो तुम सूदी लेन देन करोगे ताकि लोगों के माल बढ़ जाएं, लोगों की मईशत मुस्तहकम हो जाए, तो वह मुस्तहकम नहीं होगी। और जो तुम सदक़ात दोगे लोगे, इससे व उलाइका हुमुल मुज़इफ़ून, वो कई गुना करके अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको अता करते हैं। तो सूद एक बहुत बड़ी वजह है और हमारे पूरे का पूरा मुआशरा, हुक्मरान भी, सियासतदान भी और अवाम भी, तुज्जार भी, तलबा भी, हर तबके के लोग वो बुरी तरह सूद के शिकंजे में फंसे हुए हैं और सूद को जो है ना वो बग़ैर किसी हिचकिचाहट के अपनाए बैठे हैं। जिसका नतीजा ये है कि हमारी ये सूद असल ज़र को भी, असल दौलत को भी ले डूबा और अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान हक़ और सच है, जिसके नतीजे में ये महंगाई का तूफ़ान छक्कर जो इस वक्त हम पर चल रहा है, ये उसमें सूद का बहुत बड़ा किरदार है। फिर इस बात का भी बहुत बड़ा किरदार है कि हमारे मुआशरे के अंदर माप तोल के अंदर कमी, इसको गुनाह समझा ही नहीं जाता। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस है सुनन इब्ने माजा में, कि जब लोग मिकियाल और मीज़ान में कमी करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इन पर जो है ना वो कहत साली और शिद्दत, मुश्किलात और हुक्मरानों का जुल्म अल्लाह रब्बुल आलमीन इन पर मुसल्लत कर देगा। तो ये माप तोल की कमी के नतीजे में ये हमारी मईशत, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से बरकत का ना होना और हमारे ऊपर भूख का और इफलास का और तंगदस्ती का और बेरोज़गारी का मुसल्लत होना, ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है और सच्चा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो लोग माप तोल में कमी करते हैं उनको इन चीज़ों में मुब्तला कर देता है परवरदिगार। फिर हमारे मुआशरे के अंदर, हर तबके के अंदर झूठ बड़ा ही आम है। हम झूठ से जो है ना वो ग्रेज करने के लिए तैयार ही नहीं है। झूठ हमारे नज़दीक तरक्की का और कामयाबी का सबसे बड़ा रास्ता है और झूठ को हम मुनाफे का सबसे बड़ा जो है ना वो रास्ता समझकर अपनाए बैठे हैं। जबकि रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल बैआने बिल खियार मालम यफ्तरिका,
फ़इन सदक़ा व बय्यना बूरिक लहुमा फ़ी बैहिमा, दो बै करने वाले उनको इख्तियार है, अगर वो सच बोलें एक दूसरे से और अपनी चीज़ की असल हकीकत को बयान करें, दो नंबरी धोखा ना करें किसी के साथ, तो परवरदिगार उनके कारोबार में बरकत अता फरमा देंगे। व इन कदबा व कतमा मोहकत बरकत बैहिमा, और अगर वो हकीकत को छुपाएंगे और झूठ बोलेंगे, झूठ पर बुनियाद रखेंगे अपने कारोबार की, तो उनके कारोबार की बरकत को परवरदिगार मिटा देगा। जब रब्बुल आलमीन बरकत को मिटा देगा तो फिर खुशहाली कहाँ से आएगी, फिर महंगाई कैसे ख़त्म होगी, फिर रोज़गारी बेरोज़गारी का कैसे ख़ात्मा होगा। फिर इसी तरह अल्लाह और उसके रसूल की जो है ना वो मजमूई तौर पर नाफरमानी के ऊपर मुसलमान कमर बांधे बैठी है। नमाज पढ़ने वाले लोग कितने हैं और हुकूकुल इबाद अदा करने वाले कितने हैं, इंसाफ और दयानतदारी वाले कितने लोग हैं हमारे मुआशरे में, अल्लाह के फ़राइज़ और अहकाम अदा करने वाले कितने हैं, हराम से बचने वाले कितने हैं। जब ऐसा मामला हो जाता है ना, लोग अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी और बगावत पर उतर आते हैं, तो फिर परवरदिगार का अज़ाब नाज़िल हो जाता है। अल्लाह ने कहा ज़हरल फ़सादो फ़िल बर्रे वल बहरे बिमा कसबत ऐदिन नास, ये ज़मीन और खुशकी में और तरी में जो फसाद फैला हुआ है, ये महंगाई है, बेरोज़गारी है, ये कत्लो गारत है, ये धोखा फ्रॉड है, ये सब कुछ बिमा कसबत ऐदीकुम, ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई का नतीजा है। लियुज़ीक़हुम बाज़ल्लज़ी अमिलू, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसलिए ये हालात लोगों पर मुसल्लत करता है ताकि इनकी बदआमालियों की इनको सज़ा और मज़ा चिखाए। ये रब मज़ा चिखा रहा है इनकी बदआमालियों का इन्हें, वलअल्लहुम यरजिऊन, और इसलिए कि शायद इस झटके से ये लोग अपनी इस्लाह कर लें, तौबा कर लें, अल्लाह रब्बुल आलमीन और उसके रसूल की इताअत की तरफ पलट आएँ, तो इनके हालात बदल सकते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा सबब है। फिर झूठी कसम उठाकर बेचना, इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आम है हमारी मार्केट में, मंडी में, बाज़ार में, आपने फरमाया अल हलिफ़ु मुनफ़िक़तुल लिस्सिलाते ममहक़तुल लिल बरका, ये जो कसम उठाना है इससे सामान तो बिक जाता है ताजर का, लेकिन ये सारी की सारी बरकत को मिटा देता है ये हलफ उठाना। फिर जो रिश्वत है, करप्शन है, ये मिलावट है, ये सारे का सारा जुल्म है। और जिस मुआशरे के अंदर से इंसाफ उठ जाए और जिस मुआशरे के अंदर जुल्म फैल जाए, वो मुआशरा महंगाई की चक्की में पिस जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमतें और बरकतें उस मुआशरे पर उतरना बंद हो जाती हैं। हम अपनी बहनों को उनका हिस्सा ही नहीं देते, ज़बरदस्तियों से छीन लेते हैं। बाप अपनी ज़िंदगियों में अपनी औलादों का जो है ना वो हक अदा नहीं करते, बेटों के नाम सारा कुछ लगा देते हैं, बेटियों को देते ही नहीं हैं। ये जुल्म इन महंगाइयों के जो असबाब हैं बेशुमार, उनमें से ये भी एक बहुत बड़ा सबब है। तो हमें इज्तिमाई तौर पर पूरी उम्मत को तौबा करनी चाहिए और अल्लाह रब्बुल आलमीन का डर, अल्लाह का खौफ, तकवा और लिल्लाहियत अपने अंदर पैदा करनी चाहिए। जो अल्लाह से सही मानों में जिस तरह डरने का हक है, जो लोग जो मुआशरे डर जाते हैं, परवरदिगार उनके लिए अपने रिज़्क़ के दरवाज़े आसमानों ज़मीनों से खोल देता है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तक़ौ लफ़तहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाए वल अर्द, अगर ये बस्तियों वाले लोग सही मानों में ईमान वाले बन जाएं और अल्लाह का डर और तकवा इख्तियार कर लें, कोई भी अल्लाह के फरीज़े को तर्क ना करें, अल्लाह की हराम करदा किसी चीज़ का इर्तिकाब ना करें, तो परवरदिगार आसमानों से और ज़मीनों से इनके लिए बरकतों के दरवाज़े खोल देगा। वलाकिन कज़्ज़बू फ़अख़ज़नाहुम बिमा कानू यक्सिबून, लेकिन इन्होंने अल्लाह पर सही मानों में ईमान को कबूल ही नहीं किया, दिल से अल्लाह की अहकाम की तकज़ीब की और अल्लाह का तकवा इख्तियार नहीं किया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनके गुनाहों की वजह से इनको पकड़ लिया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, जो मुआशरे, जो लोग, जो अफराद, जो कौमें अल्लाह से डर जाती हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन मुश्किलात से, मसाइब से, महंगाइयों के छकड़ों से, परेशानियों से और ये कर्ज़ों के बोझ से
بے روزگاریوں سے نکلنے کے لیے رستے بھی بنا دیتے ہیں، اور ان کو وہاں سے پروردگار رزق عطا کرتے ہیں جہاں سے کبھی کسی نے تصور اور سوچا بھی نہیں ہوگا، اللہ رب العالمین وہاں سے ان کو رزق عطا کر دیتے ہیں۔ اور پھر کثرت سے استغفار کرنا چاہیے مسلمانوں کو۔ استغفار کا مطلب صرف زبان سے استغفر اللہ پڑھنا نہیں ہے۔ استغفار کا مطلب ہے جو ہم سے غلطیاں، نافرمانیاں، گناہ ہو رہے ہیں، ہم ان کو مکمل طور پر چھوڑ دیں، ان پر نادم ہو جائیں جو کچھ ہوا ہے، رب العالمین کے سامنے اعتراف کریں کہ یا اللہ یہ غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں، اور پھر زبان سے کہیں یا اللہ ایک مرتبہ معاف کر دے، دوبارہ اس کی طرف نہیں پلٹوں گا، تو پروردگار اپنے رحمت کے خزانے نازل کر دے گا۔ یہ مہنگائی، یہ بے روزگاری، یہ ساری پریشانیاں معاشی اور معاشرتی جو ہمارے معاشرے کے اندر مستحکم ہو چکی ہیں، ان سے جان چھوٹ جائے گی۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ تم استغفار کو کثرت سے کرو، اپنے رب سے استغفار کرو، وہ تمہارے اوپر موسلا دھار بارشیں برسائے گا، تمہیں مال بھی زیادہ دے گا، تمہیں اولادیں بھی زیادہ دے گا، تمہارے لیے باغات پیدا کر دے گا، ان کے درمیان نہریں چلا دے گا۔ پروردگار سب کچھ دینے کے لیے تیار ہے، اور پروردگار کی عبادات کے لیے، خصوصاً فرائض کے لیے سپیشل طور پر وقت نکالو۔ ساری مارکیٹ بند ہو جانی چاہیے مسلمان معاشرے میں جب اللہ اکبر کی بھی صدا سنیں، کیونکہ امام الانبیاء کہتے ہیں، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ یبن آدم تفرغ لعبادتی املا صدرک غنن و اسد فقرک، اے آدم کے بیٹے وقت نکال میری عبادت کے لیے جو میں نے تیرے اوپر عائد کی ہے، فرض کی ہے، مقرر کی ہے تجھ پر، میں تیرے سینے کو تونگری سے بھر دوں گا، تیری محتاجی، تنگ دستی، فقیری ساری مٹا دوں گا، ختم کر دوں گا۔ وَإِلَّا تَفْعَلْ، اور اے آدم کے بیٹے یاد رکھ، اگر تو نے میری عبادت کے لیے وقت نہ نکالا، ساری صلاحیتیں اور توانائیاں دنیا کے لیے، دولت کے لیے صرف کر دی، تو لم اسد فقرک، میں تیری فقیری کو بھی ختم نہیں کروں گا اور تیرے کاموں کو بھی بکھیر دوں گا، سمٹے ہوئے کام بھی بکھر جائیں گے اور تیری فقیری بھی ختم نہیں ہوگی۔ جب رب العالمین فقیری نہیں ختم کرے گا تو IMF، ورلڈ بینک، UNO اور یہ دنیا کے دوسرے عالمی استحصالی ظالم ادارے وہ کسی کی جو ہے نا فقیری، تنگ دستی کیسے ختم کر دیں گے قرضے دے کر؟ وہ تو بیڑا ڈبوئیں گے اور رب کے غضب کا سبب بنیں گے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کریں، اللہ رب العالمین کی صحیح معنوں میں عبادت کا حق ادا کریں، اور جتنا زیادہ ہو سکتا ہے اپنے معاشرے کے کمزور، مستحق، مفلوق الحال، تنگ دست ان کی تعاون اور مدد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما تنصرون وترزقون بضعفائکم، تم رزق بھی دیے جاتے ہو اور تمہاری پروردگار کی طرف سے مدد بھی کی جاتی ہے، تمہارے کمزوروں کے ساتھ ہمدردی کرنے کی وجہ سے، کمزوروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی وجہ سے، کمزوروں کی ضروریات کو پورا کرنے کی وجہ سے، کمزوروں کی تمام ضروریات کا خیال رکھنے کی وجہ سے پروردگار تمہیں مدد بھی دیتا ہے اور تمہیں رزق بھی رب العالمین عطا فرماتا ہے۔ اور صدقے کے بارے میں اللہ نے فرمایا وما انفقتم من شیء فهو یخلفہ، تم جو بھی خرچ کرو گے اللہ کے لیے پروردگار اس سے مال کم نہیں ہونے دے گا، اس کی جگہ پر اور مال خلیفہ بنا دے گا۔ اور پیارے پیغمبر کہا کرتے تھے ما نقصت صدقۃ من مال، اللہ کی راہ میں دینے سے مال کم ہوتا ہی نہیں کم۔ یقینی طور پر رب العالمین کی راہ میں خرچ کرنے سے ہم بخل کرتے ہیں، اور اس بخل کا نتیجہ یہ ہے وہ دو فرشتے اترتے ہیں، پیارے پیغمبر نے فرمایا ہر روز صبح کو ایک فرشتہ کہتا ہے اللہم آتے منفقن خلفن، یا اللہ جو تیرے دین کی سربلندی کے لیے، تیرے مظلوم بندوں کے لیے، تیرے کمزور، بے کس و بے بس، محتاجوں، فقیروں کے لیے، مسکینوں کے لیے جو خرچ کر رہا ہے، یا اللہ اس کو اور عطا فرما۔ اور دوسرا فرشتہ دعا کرتا ہے اللہم آتے ممسکن تلفن، یا اللہ بخیل، کنجوس، ان کا مال کا بیڑا غرق کر دے، ان کو تباہ و برباد کر دے۔ اب ہر روز پروردگار کے فرشتے یہ اترتے ہیں آسمانوں سے اور یہ دعائیں کرتے ہیں، اور جو لوگ یہ کنجوسی اور بخل سے کام لینے والے ہیں ان کے لیے جب فرشتہ بد دعا کرے گا تو کیسے ان کے مسائل حل ہوں گے؟ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے
معاشرے کے حالات سدھر جائیں، یہ مہنگائی کی لعنت سے ہماری اور ہماری نسلوں کی جان چھوٹ جائے، تو پھر ہمیں یہ بھی اختیار کرنا پڑے گا۔ امام الانبیاء نے فرمایا من سرہ ان یبسط لہ فی رزقہ وینسا لہ فی امرہ فلیصل رحمہ، جس کو یہ بات خوش لگتی ہے کہ پروردگار اس کے رزق میں وسعت فرما دے، اس کا رزق وسیع کر دے، زیادہ کر دے، اور پروردگار اس کے نشانات کو دیر تک باقی رکھے دنیا میں، اس کے اثرات کو، تو فلیصل رحمہ، وہ صلہ رحمی کرے۔ صلہ رحمی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جو رشتہ دار ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، آتا جاتا ہے، ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں اور آئے جائیں، یہ نہیں ہوتا۔ رشتہ داری جوڑنے کا مطلب یہ ہوتا ہے جو بدسلوکی ہمارے ساتھ کرتا ہے، جو جہالت سے پیش آتا ہے، جو قطع تعلقی کرنا چاہتا ہے، جو ظلم زیادتی کرتا ہے ہم پر، بدتمیزی بد اخلاقی سے پیش آتا ہے، اس کو بھی ٹوٹنے نہ دیا جائے، اس کو بھی جوڑ کے رکھا جائے۔ اس کا نام صلہ رحمی ہے۔ اور ہمارے خاندانوں میں سگے بھائیوں کی آپس میں دشمنیاں ہیں، عزیز و اقارب ایک دوسرے سے ناراض ہو کے قطع تعلقی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو رزق اللہ رب العالمین کیسے فراخ کرے گا رزق کو؟ تو یہ چیزیں، ان کی طرف جو ہے نا ہمیں رجوع کرنا ہے، امت کو اجتماعی طور پر، حکمرانوں کو بھی، سیاستدانوں کو بھی، علماء کو بھی، تجار کو بھی، عوام کو بھی، ہم ان باتوں کو ان کی طرف پلٹیں گے تو انشاءاللہ پروردگار کی رحمتیں اور برکتیں ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک پر نازل ہوں گی۔ اللہ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں۔